अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है मौलवी फजलुर रहमान साहब। पहली दफा बाहर आए हैं। करक में उन्होंने जलसे से खिताब किया है। खिताब उन्होंने पश्तो में किया है। बंदा तो कोई नहीं था, लेकिन मौलवी साहब ने जो बातें की हैं उसके बाद एक ही बात पाकिस्तान का सोशल मीडिया कह रहा है कि मौलवी साहब ये चांद ना ही निकलता तो बेहतर था, आप ये गुफ्तगू या बातचीत ना ही करते तो बेहतर थी। मौलवी साहब ने बड़ा खौफनाक किस्म का फतवा जारी कर दिया है, वो आपको बताते हैं। साथ साथ मौलाना फजलुर रहमान साहब खासे गुस्से में है, बहुत ज्यादा गुस्से में, बहुत ज्यादा परेशानी में, बहुत ज्यादा मायूसी में है, लेकिन गुस्सा बहुत ज्यादा था। गुस्से में मौलवी साहब ने मजहबी कार्ड खेला है, खुलकर कार्ड खेला है, उस बारे में आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त सड़क का माहौल है वो 90% डिफरेंट हो गया, यानी पूरा 90 डिग्री 90 एंगल चीजें चेंज हो गई हैं। एक माहौल बन गया है, एक वाइब जनरेट हो गई है। और पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ साफी सर्वे करने वाली और मुख्तलिफ शख्सियात जो इलेक्शन के प्रोसेस को, इलेक्शन के डायनामिक्स और माहौल को जानते हैं, उनका यह कहना है कि ऐसा महसूस हो रहा है कि जो टर्न आउट है वो 70 से 80% होने वाला है। 70 से 80% टर्न आउट का मतलब यह है कि तकरीबन 8 से 10 करोड़ बंदा इंतखाब वोट डालने के लिए निकलने वाला है। और एक इमरान खान है जो वन साइडेड मेजॉरिटी, यानी पूरे पाकिस्तान में क्लीन स्वीप करने जा रहा है। तहरीक इंसाफ का पूरे मुल्क के अंदर एक माहौल बन गया है और पूरा मुल्क, यानी आप ये कह सकते हैं कि मेजॉरिटी 80% पाकिस्तानी इस वक्त जो वोटर्स हैं वो इमरान खान और तहरीक इंसाफ के पीछे खड़े हो गए हैं। अब ये इलेक्शन जो करीब आते जा रहे हैं, ये एक माहौल, एक मैसिव मोबिलाइजेशन हुई है और पाकिस्तानी अवाम खान के पीछे खड़ी हो गई है। और अब जो तासुर मिल रहा है, जो वाइब मिल रही है, जो माहौल सड़क के अंदर बन गया है कि खान गेम निकाल गया है, बिल्कुल आखिरी लम्हात पर खान गेम निकाल गए। वो ये है कि जो आखिरी पांव इन्होंने रखा वो आखिरी पांव इनका स्लिप हो गया है, ये वहां पर जाकर स्लिप कर गए हैं। इन्होंने फैसला दिया खान के खिलाफ और बुशरा बीबी के खिलाफ इद्दत वाले मामले को सामने रखते हुए। जज मैनेज था, ज़ाहिर है जिस तरीके से सारा प्रोसेस चला वो सारी चीजें कंट्रोवर्शियल थी। उसके बाद तासुर ये लिया गया कि इसके बाद जो मौलवी हैं, मौलवी टीवी पर आएंगे और खान के ऊपर फतवे, खान के ऊपर बातचीत, खान के ऊपर एक मजहबी एक इल्जामात इमरान खान के ऊपर लगाए जाएंगे। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। पाकिस्तान के तमाम तर जय्यद उलमा इकराम, पाकिस्तान के मौलवी हजरात, पाकिस्तान के मौलाना, पाकिस्तान के मशाइख, मजहबी शख्सियात, वो सारी इमरान खान के साथ जाकर खड़ी होगी, खुलकर इमरान खान के साथ खड़ी हो गई हैं। और वो कह रहे नहीं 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 नहीं, ये आप गलत कर गए, ये नहीं, यहां तक तो ठीक था, चले हम आपकी बात मान रहे थे, लेकिन ये आपने हद क्रॉस कर दी है और आपने बहुत सारी मजहबी तालीमात की जो तशरीह है उसे ही गलत किया है। आप तो खवातीन के शलवारों तक जाकर पहुंच गए हैं और उसके लिए आपने मजहब का सहारा लिया, लिहाजा नहीं, अब ये बात नहीं मानेंगे। और तमाम तर जय्यद उलमा इकराम, तमाम तर जय्यद उलमा इकराम, बल्कि मेजॉरिटी 95%, यानी मेरे ख्याल में आप सिर्फ मौलाना खलीदा फारूकी साहबा को छोड़ दें, मौलाना खलीदा फारूकी साहबा के अलावा तकरीबन 90% या 97% उलमा इकराम खान के साथ खड़े हो गए और वो बाकायदा खुलकर स्टेटमेंट दे रहे हैं। ना सिर्फ खान के साथ खड़े हैं बल्कि वो खुलकर सोशल मीडिया के ऊपर आकर स्टेटमेंट दे रहे हैं। और ये तो आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर मजहबी तबके की बड़ी फॉलोइंग है, लोग उन्हें फॉलो करते हैं, उन्हें सुनते हैं, लिहाजा उनके जो मानने वाले या जो उनके सुनने वाले हैं उन्हें भी समझ आई कि जनाब ये तो बात ही कुछ और है, ये तो गेम ही कुछ और है, ये तो किसी और तरफ हमला किया जा रहा है, ये तो बिल्कुल बहुत सारी ऐसी तालीमात हैं जिन्हें छेड़ा नहीं जा सकता, ये तो उनके ऊपर हमला है। लिहाजा वो सारे भी खान के पीछे खड़े होंगे कि ये बंदा ठीक है, बंदा ठीक कह रहा था, इसके ऊपर ये बहुत ज्यादा जालसाजी हो रही है। लिहाजा मुल्क में जो माहौल बन गया है, जो वाइब जनरेट हो गई है, वो वाइब ये है कि जनाब कोई आ रहा है और वही आ रहा है, वही कैदी दोबारा से आ रहा है और आखिरी लम्हात पर जाकर शायद ये टेबल्स टर्न होने वाले हैं और गेम वो निकाल गया है। आखिरी लम्हात में गेम निकलती हुई महसूस हो रही है। 70% अभी बताया जा रहा है कि टर्न आउट है। अगर ये थोड़ा सा ज्यादा हो जाता है, 80-85% तक पहुंच जाता है, यकीन माने कि ये मुल्क की तारीख, पाकिस्तान का माशियाती उलम, पाकिस्तान की पॉलिटिकल साइंस, नस्लें आपकी शुक्रगुजार होंगी, नस्लें आपको हीरोज के तौर पर देखेंगी, नस्लें आपकी तारीफ करेंगी और तारीख में आप पाकिस्तानी अवाम का नाम आ जाएगा कि ये लोग 8 तारीख को बाहर निकले थे। एक दिन से बाहर निकलना है और ये तमाम तर माहौल यकसर बदल जाएगा। पाकिस्तान में हाथों फूल गए और फूंके मार रहे हैं हाथों पर, चेहरों के ऊपर गुस्सा है, परेशानी बहुत ज्यादा है। उसके बाद ये रिपोर्टें जो आ रही हैं वो इसी से जुड़ी हुई हैं। एक तो इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम है, यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फिर धुआं मारना शुरू हो गया, गाड़ी आगे जाती है, कड़कड़ करके इनकी गाड़ी फिर पीछे आ जाती है। बताया जा रहा है कि जो इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम है उसका मॉक टेस्ट हुआ है और ये 5वीं दफा हुआ है, बैठ गया है, 5वीं दफा फिर बैठ गया है, यानी जिधर खोता जाकर बैठ रहा है उधर जाकर इलेक्शन कमीशन का जो सिस्टम है वो बैठ रहा है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पैसे लेता है, पाकिस्तान का इदारा है, खुली मुराद, गाड़ियां शाड़ियां, माल रोकड़ा खुला खाते हैं पाकिस्तानी अवाम का। लेकिन जो काम का वक्त आता है सबसे ज्यादा जो धुआं मारता है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान मारता है। और इस इलेक्शन कमीशन ने सिकंदर सुल्तान राजा साहब की सरबराही में जितना इसने धुआं मारा है, इतना शायद ही पाकिस्तान में किसी ने धुआं मारा हो। ये पुरानी गाड़ियां भी इतने धुआं नहीं मारती जितना इस इलेक्शन कमीशन ने धुआं मारा है। और जो मुख्तलिफ जो आरोज हैं बाकायदा से लेटर्स लिख रहे हैं कि जनाब जो इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम है उसके अंदर जो इलेक्शन का अपना अमला है उसका डेटा ही मौजूद नहीं है, वो सारा उड़ गया है। ये जो सॉफ्टवेयर है उसके अंदर जो डेटा है वो ही महफूज नहीं है, वो सारा उड़ गया है। उसके बाद परेशानी हो गई है।
بہت سارے صحافی یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر صاحب باقاعدہ ٹیلی فون کر کے کہتے ہیں کہ نا وہ پبلک میں نہ بات کریں، وہ لیٹر نہ لکھے، مجھے لیک ہو جاتا ہے، وہ خفیہ طور پر کوئی بات میسج مجھ تک بھیجے تو بھیجے لیکن پبلکلی بات نہ کریں۔ دوسری طرف ایک اور خبر رپورٹ ہو رہی ہے کہ پنجاب کے محکمہ داخلہ نے کوئی 17 پیجز کی رپورٹ جاری کر دی ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جو 9 مئی والے دن ہوا ہے یہ ایسا ہی ہے جیسے تحریک طالبان ایک اسٹریٹجی کے ذریعے، پلاننگ کے ذریعے پاکستان پر حملہ کرے، یعنی جو ماحول بنایا جا رہا ہے کہ شاید تحریک انصاف کو کالعدم تنظیم، کالعدم جماعت ڈکلیئر کر دیا جائے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ٹرن آؤٹ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جو وائب جنریٹ ہو گئی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ماحول بن گیا ہے، ماحول یہی ہے کہ جناب یہ عمران خان پاکستان میں ہونے والی ہے، لہٰذا اس سے کسی طرح سے بچا جائے، لیکن آپ کا ووٹ ہی صرف فیصلہ کرے گا، لہٰذا ٹرن آؤٹ کو آپ نے یقینی طور پر بڑھانا ہے۔ کرک میں مولوی صاحب نے تقریر کی ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب نے، اور جو تقریر کی ہے اس کا جو تمام تر خلاصہ یا ہدف یا بات چیت یا گفتگو وہ صرف عمران خان تھا۔ مولانا صاحب کے چہرے کے اوپر بہت زیادہ غصہ ہے، بہت زیادہ غصہ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مولانا صاحب کو پاکستان میں کوئی سنجیدہ نہیں رہتا، یعنی ان کی بات کو وزن نہیں دیا جاتا۔ پاکستان کے اندر یہ عام تاثر موجود ہے کہ مولوی فضل الرحمان صاحب جو بھی بات چیت کرتے ہیں وہ سنجیدگی سے نہیں کرتے، مذاق کرتے ہیں، مذاق اڑاتے، ٹھٹھے کرتے ہیں، شغل لگاتے، لسی شسی پیتے اور اس کے بعد نکل جاتے ہیں۔ یعنی کشمیر کمیٹی کے سربراہ رہے، اس کے بعد خبریں 55 لاکھ روپے کی لسی پی گئی، یعنی خالی لسی 55 لاکھ کی چھک گئے تھے۔ اور کشمیر کے معاملات کو جتنا مولانا صاحب نے ڈیمیج کیا ہے، جتنا انہوں نے ڈیمیج کیا، کل نکل رہے ہیں لوگ کشمیر میں، تو وہ خود ہی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ مولانا صاحب نے کشمیر کمیٹی کے سربراہ ہوتے ہوئے ان کے ساتھ کیا کیا ہے، ان کے ساتھ کتنے بڑی کشمیریوں کے ساتھ زیادتی کی، بلکہ میں خود کشمیری ہوں، مجھے پتا ہے کہ ہمارے کتنے رائٹس کو انہوں نے ختم کر دیا، بلکہ جو کشمیر کا مسئلہ ہے بین الاقوامی طور پر اٹھانے کی تو ضرور کی بات ہے، کہیں باہر جا کے لسی پی آتا ہے کشمیر کے نام پر، وہ بھی ہم فخر کرتے ہیں کہ مولوی صاحب باہر جا کے کوئی لسی پی آئے کشمیر کے نام پر، وہ بھی انہوں نے نہیں کیا، ادھر ہی لیٹ کر لسیاں پیتے رہے، ادھر ہی لیٹ کر معاملات کو چلاتے رہے، لہٰذا وہاں پر بھی غصہ موجود ہے۔ دوسرا مولانا صاحب کو ایک اور غصہ ہے کہ انہیں صدر نہیں بنایا گیا، اور وہ غصہ عوام پر نکالتے ہیں، یعنی ہمارے بس میں ہو تو مولانا صاحب کو ہم صدر ہی کہنا شروع کر دیں، یعنی صدر مولوی فضل الرحمان، جدھر بھی جائیں انہیں اپنے نام کے پیچھے صدر لکھ لانا چاہیے کہ صدر مولوی فضل الرحمان صاحب آ رہے ہیں، صدر مولوی فضل الرحمان صاحب ادھر جا رہے ہیں۔ غصہ بہت زیادہ ہے۔ آج کی تقریر میں پہلا تو انہوں نے فتویٰ یہ جھاڑا ہے کہ پاکستان میں جو بھی بندہ تحریک انصاف کا جھنڈا اپنے گھر کے اوپر لگائے گا وہ یہودی ہوگا، اسے یہودی ڈکلیئر کر دیا انہوں نے۔ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بات چیت کی ہے کہ عمران خان نے خانہ کعبہ والی گھڑی بیچی ہے، اور عمران خان جناب مذہب فروش ہے۔ انہوں نے کہا عمران خان کشمیر فروش بھی ہے، پھر یہ بھی کہتے ہیں کہ عمران خان پاکستان کے ساتھ ٹکڑے کرنے جا رہا تھا، عمران خان مذہب کے اوپر حملہ آور تھا، عمران خان یہودی لوبی کا حصہ ہے اور یہودیوں نے عمران خان کو یہاں پر پلانٹ کیا ہوا ہے۔ پھر یہ بھی خبریں آئی کہ پتہ نہیں $29,000 یا 29 ملین یا لاکھ، پتہ نہیں کون سے الفاظ تھے، اتنے ڈالرز عمران خان کو دے کر پاکستان میں پلانٹ کیا گیا ہے۔ ایک بندہ جو اسرائیلی ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر یہ کہہ رہا ہے اسرائیل کے اینکرز کو کہ جناب اسرائیل کے حوالے سے ہماری پالیسی وہ ہوگی جو قائد اعظم کی پالیسی تھی، نہیں تسلیم کریں گے، نہیں مانیں گے تمہیں۔ ایک بندہ جو اقوام متحدہ کے پوڈیم کے اوپر کھڑا ہو کر پوری دنیا کو مذہب سمجھا رہا ہے کہ اسلام کے حوالے سے جو تم لوگ بات چیت کر رہے ہو غلط کر رہے ہو، ہمیں دکھ دیتے ہو، ہمیں تکلیف دیتے ہو، لہٰذا اس چیز کو ختم کرو۔ اور جو دنیا ہے، اقوام متحدہ ہے، جو عالمی دنیا ہے جہاں پر آواز کی ویلیو ہے، پہچان ہے، وہ جو اسلاموفوبیا ہے اس کے حوالے سے باقاعدہ ایک ڈے ڈکلیئر کر دیتی ہے کہ جناب یہ ایسی کوئی سوچ نہیں ہے، اسے ختم کیا جائے، اسے ختم کیا جائے۔ لیکن مولوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ عمران خان یہودی ایجنٹ ہے۔ مولوی صاحب نے فتویٰ دے دیا کہ جو جھنڈا لگائے گا وہ ایجنٹ ہوگا اور یہودیوں کا ایجنٹ ہوگا۔ مسئلہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے بارے میں بہت سارے یعنی زبردست صحافی، بڑے سنجیدہ صحافی یہ رپورٹ کرتے ہیں کہ جب امریکن ڈیلیگیشنز آتے ہیں مولوی صاحب کے ساتھ کبھی ملاقات ہو تو مولوی صاحب باقاعدہ انہیں اکیلے میں کہتے ہیں کہ ہمارے اولیے پر نہ جائیں میاں، ہم ایک دفعہ موقع تو دے کر دیکھیں، موقع تو دے کر دیکھیں جناب، کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، ہمارے اولیے پر نہ جائیں۔ تو اس طرح کی گفتگو باقاعدہ مولانا صاحب کے حوالے سے رپورٹ ہوتی رہتی ہے، لیکن مختلف مساجد میں باقاعدہ سے اعلان ہوا ہے، اور اعلان یہ ہوا ہے کہ مولانا کو ووٹ دینا جنت میں جانے کی دلیل ہے۔ لہٰذا ایک شخص نے تو یہ کہا کہ آپ مولانا فضل الرحمان صاحب کو جانتے نہیں ہیں، اور اس کے بعد اس نے کہا رب کعبہ کی قسم مولانا فضل الرحمان صاحب کو ووٹ دینا جنت کی دلیل ہے۔ یعنی یہ الیکشن جن کے بارے میں مولانا صاحب خود کہتے رہے کہ یہ ڈیموکریسی اسلام میں ہے ہی نہیں، جمہوریت اسلام میں ہے ہی نہیں، یہ اس طرح سے چل نہیں سکتا، یہ اسلامک ماڈل نہیں ہے، اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے جنت کی دلیل ہے۔ مولوی صاحب کے بارے میں پوچھا جاتا ہے جناب آپ کے اثاثے کتنے ہیں، یہ اسلام آباد میں آپ کے 3-4 گھر ہیں، یہ گھر کدھر سے لائے، مال کدھر سے لائے؟ مولوی صاحب کا غیبی مدد ہوتی ہے۔ یعنی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا تھا کہ آپ نے دوسرے کپڑے کدھر سے لائے، جناب یہ چادر کدھر سے لائی ہے، لیکن مولوی صاحب کے مجھ سے نہ پوچھیں، جو اللہ دے رہا ہے اس کے بارے میں نہ پوچھیں۔ تو عجیب و غریب قسم کی مولوی صاحب نے تقریر کی ہے، ایک مذہبی نفرت، انہوں نے مذہبی ایلیمنٹ کھلا ہے، مذہبی نفرت پھیلائی ہے، اور جو پولرائز معاشرہ ہے اس کو اور زیادہ انہوں نے پولرائز باقاعدہ سے کر دیا ہے۔ تو یہ بڑا خوفناک ہے، لیکن خوفناک شاید اتنا اس لیے نہیں ہے کہ مولوی صاحب کو پاکستان میں کوئی اتنا سنجیدہ نہیں لیتا۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔